क्या आपको भी लगता है कि आप कमज़ोर हो गए हैं? क्या ज़रा-सी बात दिल पर लग जाती है? क्या हौसला टूटने में वक़्त ही नहीं लगता? अगर हाँ, तो मेरी बात गौर से सुनें। आप कमज़ोर नहीं हैं, बस ज़हनी तौर पर थक चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। आमीन। आज का जो सुबह उठे हैं तो मौसम काफ़ी धुंध वाला था, मौसम काफ़ी चेंज मौसम हो गया है इन दिनों में। तो हस्बैंड जी नाश्ता वग़ैरह करके तो वो भी ड्यूटी पे जाने लगे थे, तो देख रहे थे कि मौसम काफ़ी धुंध वाला हो गया है और काफ़ी मौसम बदल चुका है। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि जो मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स आ गए हैं वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफ़िकेशन को भी दबा लिया करें और वीडियो को एंड तक पूरा देखा करें, इसमें आपके लिए रहनुमाई ज़रूर होती है। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज के वक़्त में सबसे बड़ा मसला ये नहीं कि लोग कमज़ोर हो रहे हैं। असल मसला ये है कि लोग खामोशी से टूट रहे हैं। कोई अपनी ज़िम्मेदारियों से थक गया है, कोई हालात से, कोई खुद से। आज हम इस टॉपिक पर बात कर रहे हैं जो तमाम लोगों के लिए है। हम दिन भर मजबूत बनने की एक्टिंग करते रहते हैं, मुस्कुराते हैं, काम करते हैं, लेकिन रात को जब अकेले होते हैं तो दिल बहुत भारी हो जाता है और फिर हम खुद को एक नाम दे देते हैं कि मैं कमज़ोर हूँ। हम अक्सर ऐसे ही करते हैं जब इंसान जो है ना अपनी ज़िंदगी से थक हार जाता है फाइनेंशियली तौर पर किसी भी मामलात में किसी भी परेशानी से जब वो थक जाता है ना बिल्कुल तो वो खुद को यही कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हूँ। हालांकि जो इंसान है वो कमज़ोर नहीं है, उसके अंदर अल्लाह पाक ने ऐसी खूबियाँ दी हुई हैं लेकिन उनको यूज़ करना आना चाहिए। हम क्या होता है हम जो है ना वो दिमागी तौर पर इतना थक जाते हैं कि हम अपनी तमाम बॉडी के साथ ही हम बिल्कुल ऐसे थक हार जाते हैं। लेकिन सच है कि कमज़ोरी नहीं, ये ज़हनी थकन है। वो थकन जो मुसलसल सब्र करने से आती है, अपनी बात दबाने से आती है। आपने बहुत बर्दाश्त किया, इसलिए अब दिल थक गया है। लोग समझते हैं मजबूत इंसान वो है जो टूटने के बाद भी खड़ा होने की ख्वाहिश रखता है। अगर आज आप खुद को कमज़ोर महसूस कर रहे हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि आप नाकाम हैं। आप जो है ना इसका मतलब ये है कि आपने बहुत ज़्यादा ना अपनी ज़िंदगी में लड़ाइयाँ अकेले लड़ी हैं, जिसकी वजह से आप खुद को नाकाम समझते हैं, कमज़ोर समझते हैं। जिस इंसान ने खुद अकेले सब कुछ मैनेज किया होता है ना, ये उसको ही पता होता है कि वो कैसे ज़िंदगी में रहा है। हमें ये सिखाया गया कि दर्द छुपाओ, मसाइल जो है वो किसी को मत बताओ, खामोशी में इज़्ज़त है। लेकिन कुछ जगहों पर ना बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खामोशी जो है वो अच्छी चीज़ है, वो बुरी चीज़ नहीं है। कई जगहों पर इंसान को खामोश रहना पड़ता है, खामोशी में ही यानी कि इंसान के लिए फ़ायदा होता है और कुछ जगहों पर जो है ना वो बोलना इंसान के लिए इतना ज़रूरी होता है कि उसके बगैर गुज़ारा नहीं। दिल का बोझ जब लफ्ज़ ना बने तो आँखों से आंसू बनकर बहता है या गुस्सा बनकर निकलता है। अक्सर जो है ना लोग होते हैं वो जब गुस्सा जो लफ्ज़ों में बयान नहीं ना करते तो वो उनके आँखों से वो पता लग जाता है कि उनके अंदर कितना दर्द है या उनका गुस्सा जो है ना वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो बिल्कुल भी ऐसे गुस्सा जो है ना वो सर पे चढ़ जाता है। याद रखें आप कमज़ोर इस दिन नहीं होते जब आप थक जाते हैं। आप कमज़ोर उस दिन होते हैं जब आप हार मान लेते हैं और आपने अभी हार नहीं मानी। आज अगर आप खुद पर शक कर रहे हैं तो उसकी वजह ये है कि आपने खुद को बहुत देर तक आखिरी नंबर पर रखा। हर किसी के लिए वक़्त था, बस अपने लिए नहीं।
آپ نے جو ہے نا ہر کسی کو ٹائم دیا، ہر کسی کا ساتھ دیا اور خود کو آخر نمبر پر رکھا اور خود کا خیال ہی نہیں کیا۔ اس وجہ سے آپ جو ہے نا وہ ٹوٹ جاتے ہیں، ہار جاتے ہیں، خود کو کمزور سمجھنے لگتے ہیں۔ لوگوں کی دوسروں کا خیال رکھتے رکھتے خود کو کمزور سمجھنے لگتے ہیں۔ اب وقت ہے خود سے ایک وعدہ کرنے کا۔ خود کو کمزور نہیں کہیں گے، خود کو تھکا ہوا نہیں مانیں گے، اور تھکا ہوا انسان آرام کر کے پھر مضبوط بن سکتا ہے۔ اپنی رفتار کم کریں، اپنے ہمیشہ دل کی سنیں اور خود سے نفرت مت کریں۔ خود کو پازیٹیو رکھیں، خود سے پیار کریں، محبت کریں اور خود پر بھروسہ رکھیں۔ آپ وہی انسان ہیں جس نے پہلے بھی مشکل وقت گزارا تھا اور اب بھی گزار لیں گے۔ یاد رکھیں، اندھیرا یہ ثابت نہیں کرتا کہ روشنی ختم ہو گئی ہے۔ اندھیرا صرف یہ بتاتا ہے کہ سورج نکلنے والا ہے۔ ہر اندھیرے کے بعد اللہ تعالیٰ ایک روشنی کی کرن ضرور دکھاتا ہے۔ تو اپنی زندگی کو روشن بنانے کے لیے پر امید رہیں، بھروسہ رکھیں اپنے آپ پر اور اس رب کی ذات پر۔ زندگی میں ہر انسان کے حصے میں ایک ایسا وقت آتا ہے جب وہ خود کو پہچان نہیں پاتا، آئینے میں دیکھ کر بھی اپنے اندر کی طاقت کو محسوس نہیں کر پاتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کمزور ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے خود کو بہت زیادہ روک رکھا ہے۔ آپ نے اپنے جذبات کو دبایا ہوا ہے، اپنی تھکن کو نظر انداز کیا۔ آپ نے سب کو ہمیشہ جو ہے نا وہ اہم سمجھا سوائے خود کے۔ اس لیے آج جو ہے نا آپ بوجھل ہیں، کمزور ہیں، خود کو محسوس کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیں جو انسان تھک جاتا ہے وہی انسان سب سے زیادہ محنت بھی کرتا ہے۔ کمزور وہ نہیں ہوتا جو بیٹھ کر سانس لیتا ہے، وہ ہوتا ہے جو اپنے درد کو ماننے سے انکار کر دے۔ آج آپ رک گئے تو یہ ہار نہیں، خود کو سنبھالنے کا لمحہ ہے۔ مشکل وقت جو ہے نا وہ ہر کسی کی زندگی میں آتے ہیں، ہر طرح کے حالات ہوتے ہیں، لیکن نہ خود کو کمزور نہ سمجھا کریں۔ خود کو، اپنے آپ کو، اپنی ذات پر، اپنے کردار پر، اپنے آپ پر بھروسہ رکھیں۔ اپنے آپ سے ایسے مت پوچھیں کہ میں ایسے کیوں ہوں، بلکہ یہ پوچھیں میں نے خود کو کب آخری بار سمجھا، اپنے آپ سے اپنے آپ کا خیال کب رکھا، کب خود کو لوگوں سے پیچھے رکھا۔ آپ کو ہر وقت مضبوط رہنے کی ضرورت نہیں، آپ کو ہمیشہ سچا رہنے کی ضرورت ہے اپنے احساسات کے لیے۔ جو انسان اپنے دل کی سنتا ہے وہ آہستہ آہستہ دوبارہ جینا سیکھ لیتا ہے۔ آج اگر آنکھیں نم ہیں تو یہ کمزوری نہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دل ابھی زندہ ہے، اور جب دل زندہ ہو تو امید کبھی ختم نہیں ہوتی۔ خود پر یقین رکھیں، انسان اس وقت سے بھی گزرتا ہے جب سب کچھ ناممکن لگتا ہے، اور یہ وقت بھی گزر جائے گا، اور آپ خود پر فخر کریں گے جب پیچھے مڑ کر دیکھیں گے کہ بس ٹوٹے نہیں تھے، بس تھک گئے تھے آپ۔ انسان کسی بھی مشکل وقت سے گزر جاتا ہے نا تو وہ بعد میں یہ سوچتا ہے کہ میں ٹوٹا نہیں تھا یا میں کمزور نہیں تھا، بس میں ذہنی طور پر جو ہے نا بہت زیادہ تھک چکا تھا، یہ تب احساس ہوتا ہے۔ آج کا ٹاپک یہاں پہ اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو، اس میں کچھ رہنمائی آپ کو ملی ہو، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا۔ ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، ہمیشہ اپنے آپ کو مضبوط رکھیں ہر طرح کے حالات سے۔ تو میری دعا ہے اللہ پاک آپ سب کو اپنے اپنے گھروں میں خوش رکھے، آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خود کو اسٹرانگ رکھیں، ہمیشہ اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔